अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा मौजू है अबुल कासिम ज़ाहरवी। अबुल कासिम ज़ाहरवी एक अज़ीम मुस्लिम साइंसदान थे। उनके मुतल्लिक़ हम समझने की कोशिश करेंगे और ये मज़मून दरअसल लिखा है प्रोफेसर हमीद अस्करी साहब ने। हमीद अस्करी बहावलपुर में 1909 में पैदा हुए और इन्होंने इस्लामिया कॉलेज से BSc की और फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से इन्होंने MSc फ़िज़िक्स की और फिर ये फ़िज़िक्स के उस्ताद जो है बने और एक उस्ताद के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहे और 1971 में इनका इंतकाल हुआ। आपने जो 2 तसानीफ़ लिखी हैं, एक मुस्लिम अज़ीम जो साइंसदान हैं उनके मुतल्लिक़ और एक मग़रिब के जो साइंसदान हैं उनके मुतल्लिक़। तो ये जो मुस्लिम साइंसदान उनकी जो किताब है वो तसनीफ़ है, उसमें से ये अख़ज़ करदा है ये मज़मून अबुल कासिम ज़ाहरवी का। इसमें करीबन 100 से ज़ायद मुसलमानों के साइंसदानों के कारनामे हैं जो इस किताब में शामिल हैं। तो वो कहते हैं कि ये उंदलस की बात हो रही। उंदलस स्पेन का पुराना नाम है, पहला नाम। जब वहाँ मुस्लिम हाकिम थे, मुसलमान हुक्मरान हुआ करते थे तो उंदलस कहा जाता था और उसका दारुस सल्तनत कुर्तबा बहुत अहम है, बड़ा मशहूर है। वहाँ का जो बादशाह था अब्दुर्रहमान नासिर, उसने उसकी मलका ज़हरा उसका नाम था, उसके नाम पर ये कुर्तबा से तकरीबन 4 मील के फ़ासले पर एक कह लें कि वो महल तामीर करवाया जिसका नाम कसरे ज़हरा रखा गया और बाद में आहिस्ता आहिस्ता वहाँ यहाँ के लोग उधर मुकीम होते गए और आबादी बनती गई और उसका नाम ही जो है ज़हरा पड़ गया उस इलाके का जहाँ वो बादशाह ने अपनी मलका का जो महल तामीर करवाया था और कसरे ज़हरा से ज़हरा नाम पड़ गया और वहाँ 936 में अबुल कासिम ज़ाहरवी पैदा हुआ। ये वो अज़ीम साइंसदान है जिसने उस अहद के माहौल से पूरा फ़ायदा उठाया। कुर्तबा बहुत तरक्की याफ्ता था उस अहद में। कुर्तबा की यूनिवर्सिटी जो बड़ी मशहूर यूनिवर्सिटी रही है और उसने बड़े बड़े अज़ीम लोग, बड़े बड़े अज़ीम साइंसदान पैदा किए। उस वक्त अपनी अबुताब में थी और वहाँ वो एक मॉडल शहर था कुर्तबा का। वहाँ जो इमारत थी और उस अहद में वहाँ तकरीबन जो 50 हस्पताल हुआ करते थे तकरीबन थोड़ी सी आबादी के लिए, और हमाम थे, इमारत बड़ी वसी थी। एक पूरे प्लानिंग के साथ, एक कह लें कि हिकमत अमली के साथ वो शहर आबाद किया गया था। 936 में पैदा होने वाले इस शख्स ने वहाँ के माहौल से इस तरह फ़ायदा हासिल किया कि साइंसी फ़ज़ा थी और उस फ़ज़ा में इल्म अदब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे। साइंस के हवाले से बड़ा उन दिनों काम हो रहा था, तो इन्होंने भी रिसर्च और कुर्तबा की यूनिवर्सिटियों से इस तरह फ़ायदा हासिल किया कि इनको अबुल कासिम ज़ाहरवी को दरअसल इल्मुल जराहत का इमाम कहा जाता है। जराहत यानी कि सर्जरी, और अपने ज़माने का ये बहुत बड़ा सर्जन बना, यानी कि ऑपरेशन करने वाला सर्जन। तो जराहत सर्जरी को कहते हैं। तो इन्होंने यानी कि ऑपरेशन करने के हवाले से जो एक बड़ी इनकी किताब इन्होंने लिखी, इसका नाम था अल तसरीफ़, जो बड़ी मशहूर हुई और एक अरसा तक, सदियों, ये किताब जो है बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जाती रही। और इस किताब को जो है इटालियन ज़बान में भी जो है इसको तर्जमा किया गया और बासल में तर्जमा किया गया और इसके अलावा फिर इसको फ़्रेंच में तर्जमा किया गया 1881 में। तो ये बड़ी अहम किताब रही। अब इस किताब के हवाले से ये नहीं कि ये इल्मुल जराहत पर कोई पहली किताब थी, हरगिज़ ऐसा नहीं था, बल्कि इससे पहले भी किताबें मौजूद थीं ऑपरेशन करने के हवाले से या मेडिकल के हवाले से, और काफ़ी किताबें थी। लेकिन ये अपनी तर्ज की एक अनोखी किताब थी जिसके 3 हिस्से थे। एक हिस्सा था इलाज बिद्दवा, कि बिल दवा यानी कि दवा के साथ इलाज करने का एक पोर्शन था। फिर दूसरा इसका हिस्सा जो है
سرجری کے ذریعے علاج کرنے کے حوالے سے اس کتاب کا دوسرا حصہ، اور تیسرا حصہ جو ہے جو جراحت کے لیے استعمال ہونے والے آلات ہیں، آلات جراحت کو ان کی تصاویر کے ساتھ اس کتاب کا حصہ بنایا گیا۔ اور خود یہ بندہ، خود ابوالقاسم زہروی جو ہے وہ آلات بناتا تھا، خود ان کا تجربات کرنے والا شخص تھا، اور اس اپنے زمانے کا بہت بڑا سرجن بنا اور کامیاب آپریشن کیے، یعنی گلے کا جو ہے یہ حلق کا وہ آپریشن بھی کر لیتا تھا۔ اس سے پہلے وہ داغ دینے کا علاج تو موجود تھا، لیکن باقاعدہ نشتر بنائے اور جو اس کے لیے طرح طرح کے جو آلات ہوتے ہیں آپریشن کے لیے استعمال، وہ اس نے خود بنائے، سوئیاں وغیرہ بنائیں اور کینچیاں جو ہوتی ہیں وہ تیار کیں، اور ان کے لیے باقاعدہ جو ہے جو آج سرجری ہمارے ہاں چل رہی ہے، اس کا آغاز تب ہوا تھا، یعنی کہ ایک کانسیپٹ، ایک ذہن کا کہہ لیں کہ پودا لگانے والا ابوالقاسم زہروی یہ سائنسدان تھا۔ اور آج کے زمانے میں تو بہت ترقی ہو چکی، اور اب لیزر ٹریٹمنٹ چل رہے ہیں، بغیر آپ کا کوئی کٹ لگائے، بغیر کسی کوئی چیر پھاڑ کیے آپ کا علاج ہو جاتا ہے، آپریٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اب تو دنیا بہت ترقی کر گئی، لیکن اس طریقہ علاج کا جو پیش کہہ لیں کہ امام جس کو کہا جاتا ہے وہ ابوالقاسم زہروی کو ہے، اور انگریز بھی مانتے ہیں کیونکہ اسپینش تھے، اسپین کے رہنے والے تھے، اس لیے ان کے آباء و اجداد بھی ادھر سے تعلق رکھتے تھے، تو اس کو باقاعدہ ابوالقیسس کے نام سے انگریز بھی مانتے ہیں، یاد کرتے ہیں، اور اس کی التصریف کو آج بھی وہ بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور اہمیت دیتے ہیں۔ تو یہ ایک کانسیپٹ تھا کہ مسلمان جو جب وہ ترقی یافتہ تھے، اس لیے تھے کہ وہ اپنے عہد کے جدید ترین لوگ تھے، سائنس کے ساتھ ان کا بڑا اہم تعلق رہا ہے، اور جتنی اہم ایجادات ہیں اگر ہم مسلمانوں کی صحیح کہہ لیں تاریخ کو دیکھیں، لڑائی جھگڑوں کے علاوہ، لڑائی جھگڑے تو یہ مسلمانوں والے تھے، یہ سارے باغی اور ڈاکو لٹیرے تھے۔ اصل جو سائنسدان ہیں، یہ جابر بن حیان کی ہم بات کرتے ہیں، یا ابو علی سینا کی بات کرتے ہیں، البیرونی کی بات کرتے ہیں، ابن رشد کی بات کرتے ہیں، ابن خلدون، یعنی کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے واقعی جو میراث ہوا کرتی ہے، جو اثاثہ چھوڑا ہے، جو علم۔ اب اسی بات کو تو ہم نے آپ کو بتایا بھی کہ اقبال بھی روتے رہے کہ کتابیں جب ہم یورپ میں دیکھتے ہیں اپنے آباء و اجداد کی تو دل ہوتا ہے سی پارا۔ قرطبہ کی یونیورسٹی میں اس زمانے میں بھی 2.5 لاکھ کتاب موجود تھی، قرطبہ کی جو لائبریری۔ اب ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ نہیں رہا، پڑھنے سے تعلق نہیں رہا، کتاب سے ناطہ توڑ لیا، جس وجہ سے آج ہم ذلت و رسوائی کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ کم از کم آپ کتاب کے ساتھ تعلق استوار کریں، اور سائنس اس عہد کی ایک حقیقت ہے، اس کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ یہ سائنس جو ہے یہ صاحب عقل لوگ ہی اس کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں۔ تو ہمارے پاس اگر اس دنیا کے ساتھ ہم نے ہم آہنگ ہونا ہے اور چلنا ہے اور دنیا کا مقابلہ کرنا ہے، تو ہمیں جو ہے اس حقیقت کو نہ صرف ماننا پڑے گا بلکہ اس میں اپنے نئے تجربات بھی کرنا پڑیں گے۔ تو یہ مختصر سا تعارف تھا عظیم مسلمان سائنسدان ابوالقاسم زہروی کا۔ امید ہے آپ کو اس حوالے سے بنیادی معلومات مل چکی ہوں گی۔ بہت شکریہ۔